बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द प्रोग्राम वॉइस ऑफ गिलगित बल्तिस्तान विद महविश मुमताज़ बेग। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान चूँकि बड़ा पोटेंशियल रखता है, रिसोर्सेज हैं और बड़ा ही एक पावरफुल अपना मकाम रखता है। यहाँ के लोगों के मसाइल भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन ऑन द अदर हैंड यहाँ पर वसाइल भी बहुत ज़्यादा है। नाउ गवर्नमेंट की क्या पॉलिसीज़ हैं, क्या जिम्मेदारी हैं, उस पर तो बारहा हम प्रोग्राम में बात करते आए हैं। और इस वक्त चीफ सेक्रेटरी ऑफ गिलगित बल्तिस्तान मिस्टर मोहिउद्दीन अहमद वानी साहब के कुछ स्पेशल प्रोजेक्ट्स हैं, स्पेशली हेल्थ, एजुकेशन, आईटी एंड टूरिज़्म। इसमें जो उनके इक़दामात हैं, उनकी कोशिशें हैं, उनके क्या रिज़ल्ट डिस्ट्रिक्ट लेवल पर और रीजन लेवल पर कैसे आएंगे, आप लोगों को इन्फॉर्म करने या इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश हमारी जारी है। एट दिस टाइम आई एम इन डिस्ट्रिक्ट शिगर, और डिस्ट्रिक्ट शिगर भी जो है वो अपनी मिसाल आप ही है पूरे गिलगित बल्तिस्तान में। तो डिस्ट्रिक्ट शिगर में CS के इनिशिएटिव्स के हवाले से क्या इन्फॉर्मेशन है, क्या इक़दामात हो चुके हैं, इस हवाले से हम जानने की कोशिश करेंगे। आज मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं डिप्टी कमिश्नर डिस्ट्रिक्ट शिगर वलीउल्लाह फलाही साहब। इनको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं और इन्हीं से जानने की कोशिश करते हैं अबाउट द इनिशिएटिव्स ऑफ CS। अस्सलाम वालेकुम डिस्ट्रिक्ट साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम। वालेकुम सलाम। पहले तो प्रोग्राम में आपको बहुत बहुत खुशामदीद एंड थैंक्स फॉर योर प्रीशियस टाइम फॉर अस। वलीउल्लाह साहब, ये बताएं कि डिस्ट्रिक्ट शिगर चूँकि एक अपनी सिग्निफिकेंस रखता है ओवरऑल, अगर हम इसको डिफरेंट फैक्टर्स सेक्टर्स से अगर देखें, लेकिन अभी CS के काफ़ी इसमें प्रोजेक्ट्स आए हैं डिफरेंट सेक्टर्स में, उनके इनिशिएटिव्स के बाद क्या तब्दीलियाँ आई हैं डिस्ट्रिक्ट शिगर में? बिल्कुल, सबसे पहले तो थैंक यू आपका, आपकी टीम का, कि यहाँ पे जो हमारे CS आपके जो इनिशिएटिव्स और गवर्नमेंट के जो इनिशिएटिव्स हैं उनको प्रोजेक्ट करने और लोगों की इन्फॉर्मेशन देने के लिए आप यहाँ तक ट्रैवल करके आई हैं। तो मैं आपका ऑन बिहाफ ऑफ सारे जो हमारे HODs हैं और बीइंग DC शिगर में आपको वेलकम कहता हूँ और थैंक यू। बिल्कुल आपकी बात है वैलिड। इसमें देखें, जहाँ तक हमारे CS साहब के इनिशिएटिव्स की बात है कि इससे पहले गवर्नमेंट स्कूलों में, जहाँ तक इस ज़माने में जहाँ पे ये IT का दौर है, IT एरा है, यहाँ पे लोगों को ऐसा अवेयरनेस नहीं थी। तो पूरे, अगर सिर्फ डिस्ट्रिक्ट शिगर ने पूरे GB में, जहाँ पे अगर टेक फेलोज़ के ज़रिए कह दें, आप STEM प्रोग्राम के ज़रिए कह दें, जो स्कूलों की जो ओवरऑल जगह उनकी एक अबतर हालत थी, उनकी ब्यूटिफिकेशन के जो प्रोग्राम्स हैं वो सारे माशाल्लाह बड़े उसके साथ यहाँ पे चल रहे हैं। ख़ुसूसन ये जो हमारा डिस्ट्रिक्ट है, इसके जो फॉरवर्ड एरियाज़ हैं, जो रिमोट एरियाज़ हैं, पिछले मैं अपने विज़िट में भी वहाँ तक जाके देखा स्कूलों की माशाल्लाह, जहाँ पे CS साहब गए हैं और वो स्कूल जहाँ तक वो उन्होंने जाना है, सब स्कूलों में अभी हमारे DD एजुकेशन के उसके सरबराही में, और हम ओवरऑल जो डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ हैं, जो बाकी जो इनिशिएटिव्स हैं, उसको देख रहे हैं। तो माशाल्लाह वहाँ पे स्कूलों में जो है बड़ी एक रोबस्ट चेंज आई हुई है। तो स्कूलों की जो हालत है, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर, उसके बाद वहाँ पे जो ट्रेन जो टीचर्स, उसके बाद IT टीचर्स, तो वो माशाल्लाह हमारे जितने भी स्कूल के इनिशिएटिव्स हैं वो बड़े एक उसके साथ स्मूथ तरीके से चल रहे हैं। इसी तरह हेल्थ में जो इनिशिएटिव्स हैं उसमें हमारे एम्बुलेंस से लेके हमारे जो डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी और जो HR है उससे रिलेटेड वो भी बड़े बेहतरीन माशाल्लाह, मतलब CS साहब ने तवज्जो दिया ख़ासा यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट शिगर में। तो हम फिर CS साहब की एज अ टीम, फिर कमिश्नर साहब और हम सारे जो हैं वो इसको यहाँ पे ट्रू लेटर एंड सेपरेट उसको जो है वो इम्प्लीमेंट करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। तो वलीउल्लाह साहब, ये भी बताइएगा, चूँकि काम करते वक्त और स्पेशली अच्छा काम करते हुए तो मुश्किलात का सामना होता है, एंड हर्डल्स आर द पार्ट ऑफ आवर लाइफ। आप बताएं, बीइंग ए टीम मेंबर ऑफ CS, यहाँ पर क्या मुश्किलात हैं? चूँकि इनिशियल स्टेज है, पहली आप लोग एक स्टेप चढ़ने जा रहे हैं और उसका नो डाउट कि इन फ्यूचर में रिजल्ट मिलेगा, एक आउटपुट मिलेगा। सो इफ़ यू टॉक अबाउट द हर्डल्स। तो हर्डल्स के देखें, यहाँ पे GB ओवरऑल इसके जो हमारा टेरेन है, टेरेन वन ऑफ द हर्डल है। यहाँ पे जो कम्युनिकेशन का है वो भी बड़ा एक इशू है, क्योंकि हमारा बहुत से रिमोट एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ पे हमारे कनेक्टिविटी का इशू है। तो टाइमली वहाँ पे यहाँ से तकरीबन 4 से 6 घंटा, बाज़े से गाँव है जैसे हमारा अरंदू गाँव है, बेसिल है, फिर इसी तरह अस्कुली गाँव है, मिनिमम 4 से 5 घंटे लगते हैं। तो एक तो हमारे उसके जो मूवमेंट होती है वहाँ पे जाके, फिर जब वहाँ से हम वापस आते हैं, वहाँ पे कोई प्रोजेक्ट जो है वो पाइपलाइन में है तो उसका जो एक सच मॉनिटरिंग में ज़रा मुश्किलात आती हैं।
تاہم جو میری جو ٹیم ہے اے سی صاحب اور باقی جو میرے HODs ہیں ان کے ساتھ ہم جو ہے وہ گاہے بے گاہے اسی طرح، چونکہ ابھی میرا یہ تیسرا ویک ہے ایز DC شگر، تو ہم نے میکسیمم ایریاز، میکسیمم جو ہمارے پروجیکٹس ہیں ان کو دیکھا ہے. تو انشاءاللہ میں اپنے ٹیم کو ایک بڑا اس کے ساتھ ان کو انسٹرکشنز دی ہیں تو وہ ایکٹیو رہیں، تاکہ سارا چاہے ہیڈ کوارٹر ایریا ہو چاہے ہمارا فارورڈ ایریا ہو، تو ہمارے جتنے بھی انیشیٹیوز ہیں اسکول کے ہیں، اور اسی طرح ہمارے جو ہیلتھ کے ہیں، اسی طرح یہاں پہ ٹوریزم کی آپ نے بات کی، یہاں پہ جیسے K2 ہے، اسی طرح اور بھی ہمارے پاس 5 جو ایسی بڑی ماؤنٹینز ہیں جہاں پہ ٹریکنگ کے لیے، کیمپنگ کے لیے، اس کے بعد کلائمبنگ کا، اسی طرح سرفرنگا کی اگر میں بات کروں جو کولڈ ڈیزرٹ ہے وہ ایک بڑا ہمارے ایک ٹریجر ہے اس کے لیے. تو ان سب کو ہم ایک ریگولیٹ کرنے ان کے لیے پھر ڈفرینٹ انیشیٹیوز، ایک وائبل اور اس کے بعد سیف اینڈ سیکیور جو ہے انوائرمنٹ ہم دیں ان کے لیے، ٹورسٹ کے لیے، پھر اسی طرح انویسٹر کو. تو ماشاءاللہ جو میری ٹیم ہے یہاں پہ ہمارے ڈویژن میں کمشنر صاحب کی سربراہی میں، تو اوورال پھر جو گائیڈنس ہے جو ہمارے اوپر سپرویژن ہے وہ CA صاحب کی ہے. تو ہم انشاءاللہ یہ جو پروجیکٹس ہیں کچھ اپنے نیئر اس پہ کمپلیشن میں، کوئی مڈل ہیں، تو ہم ان کو پرائرٹی وائز جو ہیں اس کو دیکھ رہے ہیں. All right. In the end of program, do you want to convey any message to the viewers? ویورس کے لیے یہی ہے کہ شگر جو ہے ایک بڑا پرامن اور خوبصورت اور بڑا ایک پوٹینشیل رکھنے والا یہاں پہ ہے، چاہے آپ ٹوریزم میں لے لیں، نیچرل ریسورسز میں لے لیں اور دیگر اس میں لے لیں. سب سے پہلے تو ہم آپ کو تمام ویورز کو ویلکم کہیں گے، یہاں پہ شگر وزٹ کریں، بلتستان وزٹ کریں، GB وزٹ کریں. اسی طرح جو ہے اپنے ساتھ اور بھی دوستوں کو لے کے آئیں، یہاں کی جتنی بھی نیچرل ریسورسز ہیں، پوٹینشیل ہیں، ان کو دیکھیں، انجوائے کریں. اس کے علاوہ جو ہمارے لوکل یہاں پہ جو ویورز ہیں شگر کے، ان سب سے یہی ہماری ریکویسٹ ہے کہ جو پروجیکٹ یہاں پہ شروع ہونے جا رہا ہے یا شروع ہے، اگر کہیں پہ کوئی چیز آپ لوگوں کو آ جاتا ہے کوالٹی کی، اس میں کہ یہ کوالٹی کمپرومائز ہو رہی ہے یا کہیں پہ کوئی پروجیکٹ جو نہیں ہو رہا، تو یہی میڈیا ہے. جو ہمارے میڈیا کے دوستوں کے ساتھ جب میٹنگ ہوگی تو میں نے وہاں پہ بتایا تھا کہ جو میڈیا ہوتی ہے وہ ہمارے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی، گورنمنٹ کی، اسٹیٹ کی جو ہے آئیز ہیں، ایئرز. تو آپ لوگ ہمارے اس میں لے کے آئیں، جو ہمارے ویورز ہیں یہاں جو لوکل ہمارے شگر کے ہیں، تو یہاں کے جو ایشوز ہیں وہ ہماری نوٹس میں آئیں گے. تو ہم ایز اے ہول انشاءاللہ ایک ٹیم کی شکل میں جو ہے میکسیمم ان ایشوز کو جو پرائرٹی وائز جو ہے وہ پہلے حل ہو سکتے ہیں وہ حل کریں گے، جس کو ہم کم کر سکتے ہیں، میٹیگیٹ کر سکتے ہیں، اس کو ہم کم کریں گے. تو یہی میرا لاسٹ میں پیغام ہے کہ یہ جو ایک خزانہ ہے ایک ڈسٹرکٹ شگر، یہاں پہ نیچرل ریسورسز، ان سب کی جو ہے وہ پروٹیکشن میں اپنا رول پلے کریں. اس کو خوبصورتی، ایکو ٹورزم اور جتنے بھی ہیں، پھر اپنے وہ والدین جو اپنے بچوں کو اسکولوں میں نہیں بھیجتے ہیں، ان کے لیے خصوصاً میں یہ کہوں گا کہ آج اسکولوں کی حالت وہ نہیں ہے جو اس سے پہلے ہوتی تھی. تو ابھی ہمارے CA صاحب کے بڑے اچھے انیشیٹیوز ہیں، اسکولوں کی حالت بہت اچھی ہے، بڑے اچھے قابل ہمارے ٹیچرز ہیں. IT کے پروجیکٹس یہاں پہ ہیں، ٹیک فیلوز آ کے ان کو سکھا رہے ہیں، STEM کے پروگرام ہیں، دیگر اور ہمارے پروگرامات ہیں. تو اپنے بچوں کو اسکول لازمی بھجوائیں تاکہ ہمارا جو ہے اوورال ڈسٹرکٹ شگر کی جو ہے وہ لٹریسی ریٹ بہتر ہو. اور یہاں پہ جو وہ ایک ویلیو ہے ہماری، یہاں پہ ایک اسٹیٹسٹکس ہے کہ چائلڈ لیبر ہمارے شگر کا زیادہ ہے. تو میں سب والدین سے ہی ریکویسٹ کروں گا کہ بچوں کو میکسیمم اسکولوں پہ بھیجیں تاکہ ہمارا وہ چائلڈ لیبر اور باقی جو ہے وہ بھی کم ہو. چلیں، تھینک یو سو مچ ولی اللہ صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کا، ہمیں اپنا وقت دینے کا. اور ناظرین، نو ڈاؤٹ کہ مسائل ہیں، بٹ میرا کہنا ہے کہ ان مسائل کا حل بھی موجود ہے. ناؤ وی شوڈ آل کنٹریبیوٹ اور سیلف، جتنا بھی ہم سے ہو سکتا ہے ہم سب کو مل کے کوشش کرنی چاہیے. ان دی اینڈ آف پروگرام آئی جسٹ وانٹ ٹو سے دیٹ ایوری تھنگ از پاسبل، نتھنگ از امپاسبل. جسٹ دی ورڈ امپاسبل از امپاسبل، ادروائز ایوری تھنگ از پاسبل. سو جسٹ بلیو ان یور سیلف، اچھا کام کریں اچھی نیت کے ساتھ. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.